लाइक करें, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। अर्ज करूं, हारून रशीद अपने वक्त का बादशाह था। हजरत बहलुल दाना वक्त के मजजूब वली थे। इतने बड़े वली थे कि बड़े बड़े अइम्मा उनकी बारगाह में आकर बैठते थे। मजजूब थे, दीवाने थे। हारून रशीद की तमन्ना थी किसी वक्त तो बहलुल दाना मेरे घर आए, लेकिन हारून रशीद के घर हजरत बहलुल दाना जाते नहीं थे। इसलिए नहीं जाते थे, इसलिए कि जिसको यार की मार्फत मिल जाती है उससे बादशाहों की चौखट से काम क्या है। बादशाह हकीकी जिसका हो गया, मन काना लिल्लाह काना अल्लाह लहू, जो अल्लाह का हो जाता है अल्लाह उसका हो जाता है। हारून रशीद वहां जाया करता था, हजरत बहलुल दाना नहीं आते थे। बहुत कोशिशें की, दावतें दी, बहलुल दाना नहीं आए। एक दिन हारून रशीद ने कहा, कपड़े का थान जमीन पे डाल दो, बहलुल दाना अपनी दीवानगी में गुजरेंगे तो कपड़ा उठा लेना और सब मिलकर उठाना और अपने महल के अंदर बहलुल को बुला लेना। कपड़े का थान डाल दिया गया। रोजाना के मामूल की तरह हजरत बहलुल दाना जो है अपनी धुन में, दीवानगी में, मस्ती में जा रहे थे। कपड़े पर पैर रखा, ऊपर की तरफ फौज खड़ी थी। जल्दी से कपड़ा समेटा और ऊपर की मंजिल में बहलुल दाना को बुला लिया। बादशाह हारून रशीद के सामने खड़ा कर दिया। उन्होंने बहलुल से कहा, बहलुल बुला कर नहीं आए, हमने कैसे उठवाया। हजरत बहलुल दाना चुप रहे। हारून रशीद को बहुत से सवालात पूछने थे, उन्हें देखकर सब भूल गया। एक सवाल याद आया, बाबा ये बताएं अल्लाह तक कैसे पहुंचते हैं, बस एक बात बता दे, अपना बेड़ा पार हो जाएगा। हजरत बहलुल दाना ने मुस्कुरा कर कहा, अल्लाह तक पहुंचते नहीं है हारून रशीद, जैसे तूने मुझे उठवाया है वैसे खुदा अपने करम से उठवा लेता है और फिर वो अपनी बारगाह का कुर्ब अता कर देता है। कोई पहुंच नहीं सकता, जब वो बुलाना चाहता है तो डाकुओं को भी कुतुबियत अता कर देता है, अल्लाह चोरों को भी विलायत अता कर देता है। इंसान पूरी जिंदगी मुसल्ले पर गुजार दे और वो न चाहे तो बंदे को 2 रकअत का सवाब भी नहीं मिलता, और अगर अल्लाह चाहे तो एक सजदे की बरकत से अल्लाह मकाम विलायत अता कर देता है। मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, तो अर्ज ये कर रहा था, अल्लाह हालात पैदा करता है और बहाने से कुर्ब अता करता है। अल्लाह अकबर। फुज़ैल की डकैती के चर्चे बहुत दूर दूर तक है और कोई जाने की हिम्मत नहीं करता। एक काफिला आया है और वो लोग जाने की तैयारी करते हैं, लेकिन उसमें एक कुरान की आयत पढ़ने वाला आयत पढ़ रहा है। क्या अब भी वो वक्त नहीं आया कि मोमिनों के दिल अल्लाह की बारगाह में झुक जाएं? बस एक आयत ने असर कर दिया दिल पर और फुज़ैल पुकारने लगे, बिल्कुल वो वक्त आ गया है, बिल्कुल वो वक्त आ गया है। सैकड़ों की जान लेने वाला फुज़ैल, सैकड़ों को कत्ल करने वाला फुज़ैल, तौबा के लिए कहां खाने काबा नहीं, तौबा के लिए कहां किसी मकबूल बंदे की चौखट नहीं, बल्कि जहां खड़ा है वहीं सच्चे दिल से 2 आंख में आंसू आ गए और दिल लरजने लगा और यूं कहता है, वो वक्त आ गया, वो वक्त आ गया, वो वक्त आ गया। तौबा तौबा तौबा, बस तौबा करनी है, अल्लाह की बारगाह में अपने गुनाहों से माफी तलब करनी है। और फुज़ैल ने तौबा की, चंद कदम आगे बढ़े, आकर के साथी कहते हैं, लूटना नहीं है काफिले को, कब मैं तौबा कर चुका हूं। और तौबा का मतलब यह है कि जैसे थन से दूध निकलने के बाद उसी सुराख से दूध के कतरे वापस नहीं जा सकते, ऐसे गुनाह से तौबा करने वाला फिर गुनाह की तरफ न जाए। चेहरे से आंसू निकलने के बाद जो आंख से आंसू चेहरे पे आते हैं, दोबारा उसी रास्ते से फिर आंख के अंदर आंसू नहीं जा सकता। इसी तरह गुनहगार गुनाह से तौबा करने के बाद उसी रास्ते न जाए। और सुन लो, जब कोई सच्ची तौबा करता है तो फिर उसको वापस गुनाह की तरफ माहौल खींचता है, उसकी आजमाइश और उसका इम्तिहान होता है। लेकिन वो बंदा जब सच्ची तौबा कर ले तो फिर
وہ کبھی اس طرف لوٹ کر نہیں جاتا. پھر خدا اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے. یاروں نے کہا چل فضیل, اتنا بڑا قافلہ مال و دولت لے کر کے وہاں موجود ہے. فضیل نے کہا میں نے نہیں جانا, میں توبہ کر چکا ہوں. اتنا سننا تھا. دوستوں نے کہا گناہ کے معاملے میں سردار تھا, توبہ اکیلے اکیلے کیسی؟ اگر تو نے توبہ کی ہے تو ہم بھی تیرے ہاتھ پہ توبہ کرتے ہیں. اور اس کے بعد پھر جو ہے سب اپنے اپنے گھر کا راستہ لیتے ہیں. فضیل بھی چلا, لوگ آپس میں باتیں کر رہے تھے, چلو چلو جلدی سفر مکمل کرتے ہیں. کوئی کہتا تھا نہیں نہیں, یہاں فضیل جیسا ڈاکو رہتا ہے اور وہ ہمیں لوٹ لے گا. فضیل کا اصول یہ ہے, وہ یوں ہی نہیں لوٹتا, وہ پہلے قتل کرتا ہے اور اس کے بعد لوٹتا ہے. اس کا اصول یہ ہے, اگر بغیر قتل کے لوٹ لوں, بغیر مار پیٹ کے لوٹ لوں, یہ تو بغیر محنت کی کمائی ہوگی. اس لیے پہلے ماروں گا پھر لوٹوں گا, پہلے قتل کروں گا پھر لوٹوں گا. اس لیے نہ جانا مال بھی جائے گا جان بھی جائے گی. لوگ یہ باتیں کر رہے تھے. فضیل نے آسمان کی طرف دیکھا, اللہ لوگوں کے دل پر میری یہ دہشت بیٹھ گئی. اور اس کے بعد رونے لگے اور قافلے والوں کے پاس جا کر کے کہتے ہیں قافلے والوں اٹھو اور اٹھ کر کے جاؤ, جلدی سے سفر طے کر لو. قافلے والوں نے کہا نہیں اے اجنبی, تجھے نہیں معلوم کہ فضیل جان بھی لیتا ہے, فضیل مار بھی لیتا ہے, وہ ہمیں لوٹ لے گا. اس وقت فضیل کی آنکھوں میں آنسو تھے. فضیل جواب دیتے ہیں اب فضیل لوٹے گا نہیں, وہ تو خود لٹ چکا ہے, اب وہ لوٹنے کے قابل نہ رہا. اتنا سننے کے بعد لوگوں نے کہا فضیل لٹ چکا؟ ہاں فضیل لٹ چکا, جو تمہارے سامنے کھڑا ہے وہی فضیل ہے. اب فضیل لوٹے گا نہیں, وہ تو خود لٹ چکا ہے. اور بغداد کا رخ کرتے ہیں, شہر میں پہنچے, لوگوں پر دہشت ہے, جو سامنے دیکھتا ہے ڈر کر ہٹ جاتا ہے. فضیل نے فیصلہ کر لیا کہ اب میں مکہ المکرمہ جاؤں گا اور وہاں جا کر کے کعبے کی مجاوری کروں گا. کعبے کی مجاوری کی ہے. اور فضیل نے جب علم حدیث پر محنت کی, 2 لاکھ حدیثیں زبانی یاد کر لی فضیل ابن عیاض نے, اور اللہ نے وہ مرتبہ عطا کیا کہ اللہ اکبر. فضیل ابن عیاض جب دنیا سے گئے تو بزرگوں نے فرمایا آج دنیا سے اللہ کا خوف اٹھ گیا. فضیل نہیں اٹھا, اللہ کا خوف اٹھ گیا. اس تقوی میں آپ نے زندگی گزاری. غریب نواز کے پیروں کے پیر بن گئے, غوث الاعظم دستگیر کے پیروں کے پیر بن گئے. التائبون, سچی توبہ اس منزل پر پہنچا. اس کے بعد دوسری منزل العابدون. جب توبہ سے گناہوں کی کھیتی جلا دی تب اس میں دوسرا بیج تو بونا پڑے گا نا. اس لیے قرآن کیسی ترتیب بیان کرتا ہے, یہ دل کے اندر گناہ کے کانٹے لگے ہوئے ہیں, اسے توبہ سے جلا دو. کیونکہ آپ لوگ تو کسان, آپ میں کے بہت سارے لوگ باغات کرتے ہوں گے, کھیتی سے آپ لوگ واقف ہے. یہ دل بھی ایک طرح کی کھیتی ہے, اس میں جب کانٹے لگ گئے تو لگا دو توبہ کی آگ. اور اس کو پھر جب وہ کھیتی جل جائے گی تب نئے بیج بونا ہے. تو کون سا بیج بویا جائے؟ العابدون. توبہ کر کے گناہوں سے پاک ہو گئے تو عبادت کرو. کمنٹ شیئر ضرور کریے.